निकाला मुझे तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज दो तीन पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स के हवाले से बात करेंगे। एक तो मरियम नवाज साहिबा का आज का बयान, उनसे एक सहाफी ने सवाल किया कि क्या कोई डील हो रही है, खासतौर पे क्या हुकूमत के साथ कोई डील हो रही है, और मरियम नवाज साहिबा बड़ी बरहम हो गई और उन्होंने अचानक से कहा कि जी कौन सी डील हो रही है, हम पागल हैं कि हम डील करें, नून लीग ने इतनी कुर्बानियां दी हैं तो इन कुर्बानियों के बाद क्या हम डील करेंगे, किसके साथ डील करेंगे। मरियम नवाज साहिबा की बरहमी के पीछे पिछले कुछ दिनों की जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स, खासतौर पे नून लीग के हवाले से, जिसमें पीडीएम का सवात का जलसा, शहबाज शरीफ साहब की वहां पर एंट्री, मरियम नवाज साहिबा का वहां पे ना होना, और खास तौर पे कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग जहां पर एक तवील अरसे के बाद अपोजिशन, खास तौर पे शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी का बराह रास्त आमना सामना हुआ है आर्मी चीफ और डीजी ISI के साथ। और उसके बाद जो खबरें आ रही हैं कि जी अपोजिशन खत्म हो गई है, सब एक ही पेज पे आ गए हैं, अपोजिशन ने एक तरह से हार मान ली है हुकूमत को गिराने के हवाले से। तो ये वो एक बैकग्राउंडर है कि जिसकी बुनियाद पे मरियम नवाज साहिबा से सवाल किया गया और वो इस पे बरहम हो गई। अब मरियम नवाज के जवाब के बाद दो तीन बुनियादी सवाल पैदा हो जाते हैं कि नून लीग और डील की खबरों का इतना ज्यादा चोली दामन का साथ क्यों है, आखिर क्यों डील की खबरें, डील की अफवाहें नून लीग का साथ नहीं छोड़ती, इस पर सवाल करेंगे। और दूसरा, हुकूमत ने भी सवाल किया है कि मरियम नवाज ने जो कहा है कि इतनी कुर्बानियों के बाद नून लीग डील कर लेगी, तो आखिर नून लीग की कुर्बानियां हैं क्या, ये सवाल नून लीग वालों से करेंगे कि जी बताएं आपकी कुर्बानियां आखिर हैं क्या। और इसके अलावा अब पीडीएम का मुस्तकबिल क्या है, फेज 3 जो तहरीक का हुकूमत के गिराने का, बड़ी खामोशी के साथ, बड़ा आहिस्ता आहिस्ता, मध्यम मध्यम, वो शोर शराबा, वो ढोल ढमक्का, वो हंगामा नहीं है जो पहले दो फेजेस में था, जहां पे हुकूमत के जाने की बस आज गई कल गई, आर हो गया पार हो गया, इस जलसे के बाद इस्तीफे, उस जलसे के बाद हुकूमत गिर जाएगी। यहां तक कि मरियम नवाज से आज जब सवाल किया गया कि हुकूमत कब जाएगी, तो उन्होंने कहा कि जी अल्लाह को पता। तो रोजाना हुकूमत के गिरने की तारीखें देने से अल्लाह को पता है तक का सफर, इसमें पीडीएम क्या वाकई ठुस हो गई है, इसका सवाल भी करेंगे। हुकूमत के हवाले से, मुद्दत पूरी करने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब बहुत पर उम्मीद है और लगता भी यही है। अब तो मंजरनामा यही बनता है कि आम इंतखाबात 2023 के अब वक्त ज्यादा रह नहीं गया कि उससे पहले हुकूमत गिराई जा सके, और उससे पहले इलेक्शन होना किसी भी सियासी जमात के लिए सियासी तौर पे सूदमंद नहीं होगा। लेकिन एक और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि आज आज़ादी सहाफत को लेके और आज़ादी इजहार राय को लेके इमरान खान साहब का नाम मोदी के साथ जोड़ा गया है आलमी मंजरनामे पे। यानी कि इमरान खान, नरेंद्र मोदी, बांग्लादेश की हसीना वाजिद और सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, इनको एक ही कैटेगरी में रखा गया है आज़ादी सहाफत के लिए। तो इस पे अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कहती है, ये वो चंद अहम इश्यूज हैं जिन पे आज सवालात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े जबरदस्त मेहमान आज मौजूद है, दो बड़ी सियासी जमातों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन कर रहे हैं। मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, MNA हैं, बड़े जबरदस्त तर्जुमान हैं वजीर आजम इमरान खान के और अपनी पार्टी के सदाकत अली अब्बासी साहब, और मुस्लिम लीग नून से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, बड़े दबंग किस्म के तर्जुमान हैं, सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, साबिक विफाकी वजीर रह चुके हैं, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब। तारिक फजल चौधरी साहब, डील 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 और अब एक और डील, आप लोगों की डील की खबरें साथ क्यों नहीं छोड़ती, क्या मसला है आप लोगों की? कभी एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील, कभी गवर्नमेंट के साथ डील, और इसकी कुछ ना कुछ बुनियादी वजूहात तो होती हैं जिनकी बुनियाद पर ये सवालात और ये खबरें आपके साथ जोड़ी जाती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आज आपने प्रोग्राम में दावत दी। गरीदा, देखें जो आपने सवाल किया कि डील की जो खबरें हैं वो हमारा साथ क्यों नहीं छोड़ती, उसकी बुनियादी वजह यह है कि आप, और आपसे मुराद, मेरी मुराद मीडिया है, तो आपने अपने प्रोग्राम चलाने होते हैं, मीडिया नहीं चलना होता है। ज़ाहिर है 50 से ज़्यादा टॉक शोज़ दिन में हर चैनल पे 3-3 मरतबा हो रहे होते हैं। तो अगर इस तरह की अफवाहें और इस तरह की खबरें हवा में गर्दिश ना कर रही हो तो आप क्या, कौन सा चूरन बेचें? आप रोज़ाना आपके पास क्या होता है बेचने के लिए?
अगेन सॉरी आप नहीं, मतलब पूरे मीडिया की बात कह रहा हूँ। तो ये भी एक ज़ाहिर है, आपने रोज एक नया मफरूजा बनाना होता है, उस मफरूजे के ऊपर रोज आपने नया एक नहीं 10 साल के लिए जो जिद्दा गए थे, सऊदी अरब गए थे, मीडिया ने आपको भेजा था। वो फिर बात जितना पीछे चलती जाएंगी, मैं और पीछे आपको उसका जवाब देता जाऊंगा। अगर आप या नाम में जवाब दे अगर आप 10 साल के लिए जिद्दा भेजा था, माजी में रहना चाहती हैं तो माजी का भी जवाब दूंगा, हाल की बात करेंगे तो हाल का जवाब दूंगा। सऊदी अरब मीडिया ने भेजा था। आपने जो सवाल अभी किया है मुझसे कि आपकी ये डील की खबरें, इसलिए मैंने बताया कि कोई डील की बात ना तो किसी खाते में हो रही है, ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कोई डील कर रही है, और हमारी तमाम क़यादत बड़े वाज़ेह अंदाज से ये बात कह रही है कि हम डील का मतलब ये है कि किसी चोर दरवाजे से इक़्तिदार में आना, डील का मतलब ये है कि असूलों की सौदाबाजी करना, डील का मतलब ये है अपने असूली मौक़िफ़ से हट जाना, डील का मतलब ये है अपने बयानिए की नफ़ी करना, और अपने तमाम तर जो आपका एक नज़रिया जमात का मौजूद है उससे इन्हिराफ करके आप कोई पत्ते सेट करके इक़्तिदार में आ जाएं, ये डील है। और ना हमारा कोई सोच है ऐसी कि हम अपने नज़रिए से हटें, चोर दरवाजे से आएँ, लिहाजा किसी तरह की कोई डील जो है वो होने नहीं जा रही। अगर डील करते या डील करें तो आप यकीन करें कि ये हुकूमत 10 दिन की मार भी नहीं है। ये हुकूमत जो इस वक्त जितनी अवाम इनसे तंग आ चुकी है, और मैं आपके प्रोग्राम में ये बात कह रहा हूँ, आपके प्रोग्राम को ये सादत हासिल हो रही है कि मैं ये बात आपके प्रोग्राम में स्टेटमेंट दे रहा हूँ, स्वीपिंग स्टेटमेंट दे रहा हूँ कि जो लोग इनको लेके आए थे वो सख्त तंग है इनसे, वो लोग सख्त तंग है इनसे, जिनको ये अपनी बैसाखियां समझते हैं ना, वो तो कह रहे हैं कल के आज ये जाएं। तो डील अगर उनसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून करने वाली हो तो आप यकीन करें कि कल इक़्तिदार में हो। तो फिर शाहिद खाकान क्यों कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के पास कोई और चॉइस ही नहीं है इमरान खान के अलावा? अगर इतने ही तंग हैं तो फिर कोई ना कोई चॉइस तो हो जानी चाहिए ना। अब शाहिद खाकान के उस बयान के में भी बहुत से फॉल्ट्स हैं, लेकिन चले आपके इस स्टेटमेंट के बाद, आपके इस स्वीपिंग स्टेटमेंट के बाद, शाहिद खाकान साहब का बयान मेरे बयान की, मतलब मेरा बयान आप ये कि उन्होंने पहले दी है, मेरा बयान उनके बयान की रेप्लिका है। अच्छा, अगर उन्होंने ये कहा है कि उनके पास इनके सिवा कोई चॉइस नहीं है, इसका मतलब यह है कि हम डील नहीं कर रहे। जो बात मैं कह रहा हूँ, हम डील नहीं कर रहे, इसलिए ये अब तक उनकी चॉइस बने हुए हैं। जिस दिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने ये तय किया, जो कि हम नहीं कर रहे, कि आप टॉकिंग टर्म्स तो खैर होती है, ज़ाहिर है मैं ही कहूँगा कि वर्किंग रिलेशनशिप भी होनी चाहिए, ये डील नहीं होती, लेकिन जिस दिन हमने डील कर ली, ये 10 दिन में घर जाएंगे। ये मैं आपको बता रहा हूँ, इनसे अवाम भी तंग है, आपकी डील हो इनसे नहीं अवाम रही, भी तंग है, इनसे इनके पीरो मुर्शद भी तंग है, सब कुछ तंग है इनसे। तो जिस दिन डील होगी उसलिए घर चले जाएंगे, लेकिन डील हो नहीं रही, ये मैं आपको बता रहा हूँ। डील हो नहीं रही मतलब ये आपकी तरफ से मुश्किल हो रही है कि डील हो ही नहीं रही, हो जाती तो फिर आप लोग भी बता दिया है कि आप इतनी आजमाइश। मैं आखिरी एक बात, चूंकि आज भाई साहब को भी आप सुनेंगी, बाकी तो मेरे ख्याल मेहमान हम दोनों के अलावा है कोई नहीं गेस्ट आपके, आप दोनों के पास ही वक्त जी, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आखिरी बात सुन लें कि इतनी आजमाइश, इतना बड़ा बयानिया, उस बयानिए के लिए इतनी जद्दोजहद, इतनी कुर्बानी, ये सारा कुछ देने के बाद अगर मैं डील ही करनी थी, मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ। ये सवाल भी मुझे तो करना है 2018 में इक़्तिदार में आते ही ना कि आपकी जद्दोजहद है क्या, आपकी कुर्बानी है क्या, लेकिन बाद में सदाकत साहब, तारिक फजल साहब कह रहे हैं, उससे पहले शाहिद खाकान साहब ने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट के पास और कोई चॉइस नहीं है इमरान खान के अलावा, इसलिए आप सस्टेन कर रहे हैं। शाहिद खाकान साहब का नाम लेने, भाई साहब की दुखती राग है, वो सारा प्रोग्राम शाहिद खाकान और भाई साहब पे कर देंगे। हरा कर आए हुए उनको एमएनए बने। सदाकत साहब, तारिक फजल कह रहे हैं कि जी हम डील कर नहीं रहे, हम नहीं कर रहे डील, इसलिए आप सस्टेन किए हुए हैं। सदाकत साहब। गरीदा, सबसे पहले तो जो डॉक्टर तारिक फजल साहब ने कहा कि शाहिद खाकान साहब मेरी दुखती राग हैं, ये आपके नाजरीन फैसला करें कि एक आदमी को मैंने रिकॉर्ड वोट लेके वजीर आजम की सीट के बाद वो आए, उनको मैंने हरा दिया, उनकी दुखती राग मैं हूं या मेरी दुखती राग वो हैं? और दूसरी बात, ना सिर्फ ये कि वो हार गए बल्कि वो जिला बदर क्या इलाका बदर ही हो गए, यहाँ से लाहौर चले गए, तो ये तो आवाम को फैसला करना चाहिए। सियासी हरीफ है ना, तो बात तो करेंगे, आपने आप शाहिद खाकान साहब का बयान दिया, वो सारा प्रोग्राम उन्हीं पे करेंगे। डॉक्टर साहब, आपने कहा है तो मैंने, आपने 2 जुमले बोले हैं, मैं एक जुमला बोल के लोगों पे छोड़ रहा हूं कि किसकी कौन दुखती राग है, ये लोग फैसला करें। मैं तो अपनी बात, मुनासिब नहीं है कि मैं अपने सियासी मुखालिफ के हवाले से ये बात करूं। रही बात कि इन्होंने कहा कि शाहिद खाकान साहब ने कहा कि इमरान खान के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, वाकई पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन नहीं है। मियां साहब सजा याफ्ता, मुल्क से मफरूर, आएंगे तो आते ही जेल जाएंगे, उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट की हाई बात कोर्ट से
सर डॉक्टर साहब आपने बात कर ली, मैंने सुनी है ना। नहीं, आप करें। आएंगे तो सीधा जेल में जाएंगे। पहले तो मफरूर होने का सबूत देंगे, कौम से झूठ बोल के, अदालतों से झूठ बोल के, धोखा करके कि 2 हफ्तों में 4 हफ्तों में वापस आएंगे। 2 साल हो गए वापस नहीं आए, पौने 2 साल हो गए। उसके बाद वो अजीजिया का हिसाब किताब देंगे, फिर हिल मेडल का हिसाब देंगे, फिर मेफेयर फ्लैट्स का हिसाब देंगे, फिर जो उन्होंने रमजान शुगर मिल में करप्शन की उसका हिसाब देंगे, चौधरी शुगर मिल में जो करप्शन की उसका हिसाब देंगे, जो उन्होंने जाती उम्रा में 90 करोड़ की दीवार बनाई उसका हिसाब देंगे। वो हिसाब देंगे या इलेक्शन लड़ेंगे? ऊपर से वो नाअहल हैं, पार्टी के वो सरबराह हैं, तो क्या ऑप्शन है? उनके बाद 2 उनके घर के बंदे हैं, एक उनकी बेटी हैं और एक उनके भाई हैं। जहां जो मरियम साहबा बात करती हैं, शहबाज साहब उल्टी बात करते हैं। शहबाज साहब कहते हैं मिसाके मईशत करते हैं, मरियम कहती है मजाके मईशत है। मरियम कहती है हम मज़ाहमत हैं, शहबाज साहब कहते हैं हम गोडे गिट्टे पकड़ने के लिए तैयार हैं। तो ये एक का किबला उधर है, एक का उधर है, पार्टी तितर बितर है। तो क्या ऑप्शन है? पार्टी भी जो है नॉर्थ पंजाब में 0 है, पिंडी इस्लामाबाद में गरीदा 25 कौमी सूबाई असेंबली की सीटें हैं, जिसमें 23 सीटें पीटीआई के पास हैं और 0 सीट नून के पास है। अगर मुझे अटक की बात करूं, चकवाल की बात करूं, सरगोदा की बात करूं, खुशाब की बात करूं, बकर की बात करूं, मियां वाली की बात करूं, फैसलाबाद की बात करूं, 0/0/0। अब ऑप्शन क्या है? पीपल्स पार्टी खत्म हो गई है पंजाब से, सिंध से, वो सिर्फ रूरल में रह गई है। तो कौन सा ऑप्शन है इमरान खान के अलावा? रही बात कि वो उन्होंने कहा और ये लेके आए वो लेके आए, ज़ियाउल हक की गोद में बैठ के जब वो मार्शल लॉ था तो नवाज शरीफ आए थे। इमरान और नवाज शरीफ 10 दिन भी उनकी कोई पॉलिटिकल स्ट्रगल नहीं थी। इमरान खान इतना बड़ा स्टार, इतना बड़ा फिलैंथ्रोपिस्ट के बाद 22 साल की जद्दोजहद के बाद पूरी स्ट्रगल करके आज वो वजीर आजम है। कम से कम 22 साल तो रहना है डॉक्टर साहब। आप ये जो उल्टी सीधी बातें ये करते रहें। इमरान खान लड़ना, जीतना और शिकस्त देना जानते हैं। जाहिर है 20 अरब डॉलर का खसारा, डूबती मईशत, रिजर्व का खात्मा, डूबे हुए इदारे इमरान खान को मिले। आज पूरी दुनिया कह रही है कि मुल्क की मईशत अपने कदमों पे खड़ी है। जो इनका डूबता हुआ खसारे का मुल्क था आज वो सरप्लस में हो गया, ग्रोथ आ गई, खुशहाली आ रही है, तरक्की हो रही है। हमारे राय के बारे में जो आज दुनिया ने कहा है, वजीर आजम इमरान खान को नरेंद्र मोदी के साथ खड़ा कर दिया, बांग्लादेश की शेख हसीना वाजिद के साथ खड़ा कर दिया, सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के साथ खड़ा कर दिया, और किसी अच्छी चीज में खड़ा नहीं किया। लेकिन सबसे बड़ी बात कि नरेंद्र मोदी के साथ खड़ा कर दिया दुनिया ने आज आजादी सहाफत और इजहार राय के बारे में। इसके बारे में भी कुछ बता दें जी गरीदा। मैं जो थोड़ी सी बात मुकम्मल कर लूं कि वो सारे आज खसारे सरप्लस में बदल गए, मुल्क की स्टॉक मार्केट ऊपर आ रही है, आपका रिकॉर्ड आपके एक्सपोर्ट हुई है जो पिछले 5 साल मुस्लिम लीग नून ने बर्बाद कर दी थी, आज पीटीआई ने उठा के रिकॉर्ड कर दी। आपकी फसलें रिकॉर्ड हो रही हैं। सर हो गई ना इकोनॉमी की बात, इकोनॉमी आपने बहुत बेहतरीन कर दी, आपकी बात मान लेते हैं। लेकिन पहले तो बस मेहरबानी आपकी बात मान लेते हैं, लेकिन मुझे बता दें कि मुल्क में आजादी इजहार राय की हालत क्या हो गया? मैं जवाब है, मैं आपके सवाल पे आ रहा हूं। हम अमर्जिंग एक डेमोक्रेसी हैं, ये पूरा खिता ही ऐसा है और इसमें कोई बहुत ज्यादा जमहूरियत नहीं है। यहाँ तो खानदानों की हुकूमत रही है, करप्ट लोग रहे हैं, इदारे बर्बाद हैं। उस हवाले से इमरान खान ने पाकिस्तान की, इंडिया की, इस खिते की सूरत हाल ऐसी है जिसको इंप्रूव करने की जरूरत है। हमें जमहूरी रवायात लानी है, इन खानदानों की नहुसत और मरूसियत से इसको आजाद करना है। जहां इनके बच्चे आज से 3 साल पहले नहीं यहाँ पर आजादी सहाफत को करप्शन के साथ, सियासतदानों की करप्शन के साथ आप ना जोड़ें, वो 2 सेपरेट इश्यूज हैं। मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि आज से 3 साल पहले पाकिस्तान का इंडेक्स क्या था प्रेस फ्रीडम का, और आज क्या? देखें दुनिया में बहुत ज्यादा बेहतर हुआ है कि खराब हुआ है? बेहतर हुआ है कि खराब हुआ है? मुझे सुने ना, मैं आपको इंडेक्स का फॉर्मूला बताता हूं। इंडेक्स आपकी रिलेटिव पोजीशन बताता है। चूंकि दुनिया में ज्यादा तरक्की तेजी से हुई है इस फील्ड में और हमारा खिता पीछे रह गया, लिहाजा रिलेटिवली हम शायद पीछे गए होंगे। लेकिन यहाँ पे जमहूरियत जो है वो रही कहां पे है? यहाँ ज़ियाउल हक की बनाए हुए लोग फिर रहे हैं, मुशर्रफ के बनाए हुए लोग फिर रहे हैं, वही कवानीन है। मुशर्रफ के बनाए हुए लोग तो आपकी काबीना में, मुशर्रफ के बनाए हुए लोग तो आपकी पार्टी में, वो सब काबीना में ना।
آدھے لوگ نون میں گئے, کچھ پیپلز پارٹی میں گئے, کچھ ہمارے پاس بھی آگے. میں یہی تو کہہ رہا ہوں نا, اب ہم نئے کوئی بندے تو پیدا نہیں کر سکتے نا. تو ایک ملک ہم نے انہیرٹ کیا, انشاءاللہ عمران خان جائیں گے. آپ کی پارٹی کا سلوگن یہی تھا, عمران خان صاحب کی 22 سال کی جدوجہد یہی تھی کہ نئے لوگ لے کے آئیں گے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ نئے لوگ کہاں سے لے کے آئے, ہم نے مشرف کے لوگ اس لیے ہائر کر لیے, اس لیے نہیں نئے لوگ لے کے آئے ہیں. دیکھیں نا سارے کون سے مشرف کے ہیں, میں آپ کے سامنے میں بیٹھوں, میرا کوئی مشرف سے تعلق نہیں ہے. بہت سارے لوگ, بہت زیادہ لوگ نئے, تھوڑے سے لوگ وہ بھی ہیں. تو یہی ہے کہ چونکہ ایمرجنگ ایک آپ کو ڈیموکریسی ہے, تو اس میں ضرور میڈیا کے مزید آزادی, لیکن وہ میڈیا کا بھی حالات یہ تھا کہ آج سے 3 سال پہلے پاکستان کا جی. انڈیکس, پاکستان کی رینکنگ بہتر تھی, 3 سالوں میں برباد ہوئی ہے, خراب ہوئی ہے. اس کا ذمہ دار بھی جو ہے وہ خراب اس لیے ہوئی ہے نا. نہیں اس کی وجہ کیا ہے کہ دنیا زیادہ تیزی سے آگے گئی ہے, تو ہم ریلیٹو پوزیشن میں پیچھے رہے. خدا نہ خواستہ حقوق کم نہیں ہوئے, حقوق بہتر ہیں, لیکن چونکہ دنیا زیادہ تیز جا رہی ہے اس لیے ہم ریلیٹیولی شاید ہمارا کوئی انڈیکس نیچے آ گیا ہو. باقی عمران خان پیور ڈیموکریٹ ہیں, کسی ڈکٹیٹر کی گود سے تو وہ آئے نہیں ہیں, اور جمہوری ان کی سوچ ہے. کسی طرح سے بھی یہ بڑا عجیب سا فارمولا آپ کا کہ آزادی صحافت میں دنیا بہت تیزی کے ساتھ آگے جا رہی ہے, ہمارا صابن کوئی سلو رہ گیا ہے, ہم پیچھے رہ گئے ہیں کچھوے کی رفتار سے, اس لیے ہماری ترقی جو ہے ریلیٹو پوزیشن ہے نا, کمپیریٹو پوزیشن ہے نا. ریلیٹو اور کمپیریٹو پوزیشن کی بات ہے. پوزیشن امریکہ کے ساتھ یا کینیڈا کے ساتھ نہیں ہے, کمپیریٹو مجھے بتا دیں, آپ مجھے سوال کا جواب دیں. آپ مجھے سوال, آپ کو کوئی بات ٹی وی پہ کرنے سے کوئی روکتا ہے؟ آپ نے کوئی سوال کرنا ہے, کبھی کسی نے کوئی روکا ہے؟ مجھے تو کبھی نہیں کبھی کسی نے کہا کہ میں فلاں گیسٹ کو بلانا چاہوں. ٹھیک ہے, ہر ملک کے اپنے معاملات ہیں. پاکستان میں ایک سیکیورٹی صورتحال رہی ہے, ہمارے یہاں پہ ٹیررزم رہا ہے, تو بہت ساری پابندیاں ہوتی ہیں معاشرے میں. مجھے تو نہیں لگتا کہ آپ کو کوئی پروگرام کرنے میں کوئی رکاوٹ ہوئی ہو کہ آپ اس کے خلاف جو مرضی آپ بول رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا باتیں کر رہے ہیں, مریم صاحب نے کیا الزام لگائے, عمران خان پہ الزام لگتا ہے, سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ پہ الزام لگتے ہیں, عدلیہ کا کتنا مذاق اڑایا نواز شریف نے. کوئی پابندی نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے, ہم آئیڈیل ورلڈ میں نہیں ہیں, اور اس میں مزید بہتری کی گنجائش ہے, انشاءاللہ آئے گی. میں آپ کے سوال کے جواب میں بہت سی مثالیں دے سکتی ہوں. ہمارے بہت سے صحافی ہیں جو کہ اپنی جانیں دے چکے ہیں, بہت سے صحافی ہیں جو کہ زخمی ہیں, بہت سے صحافی ہراس ہوئے ہیں, بہت سی صحافیوں کو نوکریوں سے نکلوایا گیا ہے پچھلے 3 سالوں میں. میں اپنی مثال اس میں دے سکتی ہوں, لیکن میں اپنی مثال سب سے آخر میں دوں گی کیونکہ مجھ سے بھی زیادہ صحافی ہیں جنہوں نے اس میں سفر کیا ہے. اور روکنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ پروگرام میں آ کے, ٹیلی ویژن پہ آ کے کہیں. بہت سے طریقے اور بہت سے ہتھ کنڈے ہوتے ہیں. صداقت صاحب آپ اس کو بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں کہ کس طریقوں سے جو ہے صحافیوں کی ناک مروڑی جاتی ہے, کس طریقوں سے ان پر جو ہے پابندیاں. پاکستان کی ایک سیکیورٹی پوزیشن, پاکستان کی ایک پوزیشن رہی ہے. آپ مجھے مثال دیں, میں آپ کو نواز شریف کے دور میں کن اخباروں میں پابندیاں لگی ہیں, پیپلز پارٹی نے کن کا بوائیکاٹ کیا ہے, تو اس حوالے سے اگر مثال دیں گی تو دوبارہ پھر پاکستان کی پوزیشن, آپ پاکستان کو سوئٹزرلینڈ سے کمپیئر نہیں کر سکتے, کوئی پاکستان کو نیوزی لینڈ سے کمپیئر نہیں کر سکتے. پاکستان ایز اے کمپیریزن ود پاس بہت بہتر ہے میری معلومات کے مطابق. چلیں میں اور آپ اس میں ڈفرنس آف اوپینین رکھتے ہیں, آپ اپنی سر کمپیریزن ہونا چاہیے. پاکستان کا انتہائی ترقی یافتہ مہذب ممالک کی فہرست جو کہ آزادی صحافت میں, آزادی اظہار رائے میں بہت اوپر ہیں, ان کے ساتھ مقابلہ ضرور ہونا چاہیے, تبھی تو ہم آگے بڑھ سکیں گے سر, ورنہ پھر کیسے بڑھیں گے اگر اسی طرح ہمیں انڈیا کے ساتھ نریندر مودی کے ساتھ جو ہے اس کو اچھا کرنا چاہیے, بہت اچھا کرنا چاہیے, بہتر کرنا چاہیے. جو خاص کر جو فیک نیوز ہیں ان کو بھی روکنا چاہیے, جو پروپیگنڈا اس کو بھی روکنا چاہیے, اور آزاد صحافت کو سپورٹ کرنا چاہیے. میں آپ کے ساتھ ہوں اس بات. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں یہاں پر. آپ لوگ گورنمنٹ والے کہتے تو ہمیشہ ہیں, بہت اچھی بات ہے کہ جی ہم صحافیوں کے ساتھ ہیں, لیکن عملی طور پہ کیا حکومت صحافیوں کا تحفظ کر رہی ہے, آزادی صحافت کا؟ اس پہ تھوڑی سی بات اور کریں گے. پھر پولیٹیکل ڈیولپمنٹس بہت زیادہ ہیں, ان پر بھی کچھ بات کریں گے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے. بریک سے واپس آئیں گے, ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب جواب لیں گے. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. طارق فضل چودھری صاحب, آپ کا ایک چھوٹا سا کمنٹ لینا چاہوں گی. گورنمنٹ کہتی ہے کہ جو یہ نئی رینکنگ آئی ہے, جو ایک نیا بیانیہ آیا ہے کہ عمران خان صاحب کو نریندر مودی کے ساتھ کھڑا کر دیا گیا ہے آزادی اظہار رائے کی رینکنگ میں, تو یہ ایک عالمی سازش ہے جس کا مقصد پاکستان پہ مزید پابندیاں لگوانا ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ صحافت ہے, اور خاص طور پر جو آپ نے کہا کہ آزادی صحافت وہ کیا ہے. اگر حکومت کے تناظر میں دیکھا جائے تو آزادی صحافت حکومت کو آئینہ دکھانا ہے. یہ ایک ایسا مرر ہے جس میں انہیں اپنی ریفلیکشن نظر آتی ہے. اب وہ ریفلیکشن اور حقیقی جو ان کا چہرہ ہے وہ اتنا بھیانک ہے کہ وہ دیکھنا نہیں چاہتے. جب آپ ان کو آئینہ دکھاتے ہیں کہ آپ نالائق ہیں, وہ بات انہیں بری لگتی ہے.
آپ بتاتے ہیں کہ آپ نااہل ہیں، وہ بات انہیں بری لگتی ہے. آپ جب انہیں بتاتے ہیں، یہ صداقت صاحب کی زبان میں عادی نہیں ہوں اس کا، کہ جناب مشرف نے آپ سے کہا کہ آئیں آپ کو وزیر اعظم بناتے ہیں، آپ دستی اس کی گود میں جا کے بیٹھ گئے، آپ نے ریفرینڈم میں اس کی سپورٹ کرنا شروع کر دی. سارا اسلام آباد عمران خان کے بینروں سے بھر گیا، مشرف زندہ باد، مشرف کا ریفرینڈم زندہ باد، ہر چوک میں عمران خان صاحب کے بینر لگے ہوئے تھے، تو دوڑ کے گود میں جا کے بیٹھے. یہ سارے آئینے ہیں جو آپ ان کو دکھاتے ہیں. ابھی یہ جو آئینہ ہے اس وقت جو آپ نے میڈیا پہ دکھایا ہے کہ اگر مسئلہ کشمیر حل ہو جائے تو ایٹمی پروگرام رول بیک ہو سکتا ہے. پاکستان کے ایٹمی ہتھیار کسی کو جہیز میں نہیں ملے ہوئے کہ جو مرضی آئے وہ کہہ دے رول بیک ہو جائے گا. یہ اس ملک کے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی ملکیت ہیں، یہ مسلمانوں کی پاکستان کی شان ہے، عزت ہیں. ان کی وجہ سے آپ کا ملک جو ہے وہ بچا ہوا ہے، ورنہ کب کا انڈیا کوشش کرتا کہ دانتوں کے نیچے اس کو دبانے کی. آپ کہتے ہیں جناب اس کو رول بیک کر دیں گے، جو منہ میں آتا ہے آپ کہہ دیتے ہیں. یہ بات جب میڈیا پہ چلتی ہے اور لوگ آگے میڈیا کے اوپر اپنی اس کے اوپر تجزیہ کرتے ہیں، یہ بات ان کو بری لگتی ہے. اور آپ کہتی ہیں جناب کہ آپ کو ہر سچی بات کہنے کی اجازت دے دی جائے. کیسے دے دی جائے؟ اگر آپ کوئی کسی ضابطے کے اندر ہوں، اگر آپ کو اپنی گفتگو پہ کنٹرول ہو، اگر آپ کے پاس کوئی کام ایسے ہوں جنہیں بتا کے عوام میں جن کی کوئی پذیرائی ہو، پھر تو آپ کو آزادی صحافت کی اجازت ہوگی. معذرت کے ساتھ جو صداقت صاحب بھی بات کرتے ہیں کہ نون لیگ کا اپنا بھی ٹریک ریکارڈ جو ہے آزادی صحافت کے حوالے سے کوئی بہت درخشاں، کوئی بہت شاندار نہیں ہے، کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس پہ آپ بہت فخر کر سکیں. میں آتا ہوں، میں وزیر تھا اپنی گورنمنٹ میں، میں آپ کے ٹاک شوز میں بھی آتا تھا، آپ گواہ ہیں اس بات کی. جتنا رگڑا میڈیا نے ہماری حکومت کو لگایا، مجھے بتائیں کون سا چینل بند ہوا، مجھے بتائیں کون سے اینکر کو ہم نے نوکری سے فارغ کروایا. پاناما کے حوالے سے جتنے آپ نے ٹین ہماری گورنمنٹ کے پیچھے بندھے، میں میڈیا کی بات کر رہا ہوں، اور اس میں سے نکلا گیا. نواز شریف کو آپ لوگوں نے مطلب پورے میڈیا پہ کرپٹ کہا گیا، نواز شریف کو کہا گیا یہ جن کمپنیوں کا نام لے رہے ہیں جناب، یہ ہل میٹل اور فلانی میٹل. یہ تو میں یہ کہوں گا کہ جن لوگوں نے، چاہے وہ وکیل تھے چاہے وہ ہمارے ایڈوائزر تھے، ہمیں یہ کہا کہ ان کمپنیوں کا حساب دیں، انہوں نے بڑا غلط مشورہ دیا ہمیں. یہ میں آپ کو پروگرام میں یہ بات کہہ رہا ہوں. صداقت بھائی صاحب بتائیں کہ جو جائیداد ان کو اپنے والد صاحب سے، اپنے کوئی فادر ان لا سے، مجھے اس طرح کی کوئی پراپرٹی ملی ہے، کیا میں انہیریٹڈ پراپرٹی کا حساب کتاب دینے کا پابند ہوں؟ بالکل بھی نہیں ہوں. پاکستان کا قانون مجھ سے نہیں پوچھ سکتا. آج بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جو میرے ایسٹس لکھے ہوئے ہیں مجھے والد صاحب سے ملے ہیں، میں پابند نہیں ہوں کہ میں ان کا ٹریک ریکارڈ بتاؤں. یہ ہل میٹل شیٹل 1972 اور 1968 آپ کہہ رہے ہیں کہ جن ایڈوائزرز نے نون لیگ کے مشورہ دیا اس وقت کے وزیر اعظم کو، وہ غلط مشورہ دیا. سپریم کورٹ میں کیس لگا ہوا تھا. 68 69 70 71 میاں نواز شریف کاروبار میں نہیں ہے، ان کے والد صاحب کی کمپنیاں ہیں. جے آئی ٹی آپ سے سوال میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ اس کے باوجود اگر ان سب میں کچھ نکلتا تو میاں نواز شریف صاحب کو آپ کرپشن کی بنیاد پہ نااہل کرتے، میاں نواز شریف صاحب کو آپ کوئی کک بیک لینے پہ نااہل کرتے، کسی اور چیز پہ نااہل کرتے، منی لانڈرنگ پہ نااہل کرتے. آپ نے میاں نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا کہ آپ نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی جو آپ لے سکتے تھے. ریسیویبل ایسٹ کے اوپر جو بحث سپریم کورٹ میں ہوئی ہے وہ کیا پاکستان کی تاریخ میں ایک مذاق نہیں ہے؟ اور یہ صداقت بھائی صاحب میرے اور آپ کے انشاءاللہ ہوتے ہوئے، میں یہ لکھ لیں آج کی تاریخ میں، یہ ریکارڈنگ بھی رکھیں، یہ سارے فیصلے ریورس ہوں گے. یہ جن لوگوں نے کیے ہیں غلط فیصلوں کے منہ پہ مارے جائیں گے یہ سارے فیصلے. کہ آپ نے ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو گھر بھیجا کس بنیاد پہ؟ کہ تنخواہ آ سکتی تھی، آئی نہیں. لیکن یہ کیسے ریورس ہوں گے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو وہ اٹھا کے باہر پھینک دی ہے اپیلوں کی درخواست کہ نواز شریف صاحب جب تک واپس نہیں آئیں گے تب تک فیصلے نہیں ہو سکتے. نہیں، فیصلے اگر آپ ریورس کروانا چاہتے ہیں یا آپ کو یقین ہے کہ فیصلے ریورس ہو سکتے ہیں تو نواز شریف کو پاکستان آنا ہوگا. ہائی کورٹ اسلام آباد کے ایک جج جسٹس صدیقی صاحب 3 سال تک ایڑیاں رگڑتے رہے ہیں کہ میرا کیس سن لو، کسی نے نہیں سنا. چھوڑ دیجئے نا سر، چھوڑ دیجئے نا. اس وقت آپ اپنے سیاسی کیس کی بات کریں نا. سوال آپ کے بارے میں ہو رہا ہے نا، جسٹس صدیقی کے بارے میں نہیں، سوال آپ کے بارے میں ہو رہا ہے، آپ کے کیسز کے، نواز شریف صاحب کے کیسز کے بارے میں. میں حضرت قائد اعظم کے دور کی بات نہیں کر رہا، میں حال کی بات کر رہا ہوں. صدیقی صاحب ریٹائر ہو گئے ہیں پرسوں، 3 سال اپیل کرتے رہے میرا کیس سن لو، میرا کیس سن لو، نہیں سنا کسی نے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف کے بارے میں جو فیصلہ دیا ہے کہ آپ فیوجیٹو ہیں اور اگر آپ کو انصاف چاہیے تو پاکستان واپس آئیں، غلط فیصلہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا. میاں نواز شریف صاحب کو انہی عدالتوں نے سزا دی، پھر بھی وہ پاکستان واپس آئے، سامنا کیا نا، پھر آئیں گے. اگر فیصلے انہی عدالتوں کے قائم ہیں، میاں نواز شریف صاحب کو جیل جانا پڑا جائیں گے. میاں نواز شریف صاحب کو اگر ان عدالتوں نے کوئی ریلیف دیا وہ بھی دیں گے، یہی عدالتیں ہیں نا.
हमारे पास कोई और फोरम तो नहीं है, हम कोई इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से तो अबूरी जमानत करा के नहीं पाकिस्तान आ सकते ना। अबूरी जमानत कराएंगे, परमानेंट कराएंगे, जो भी कराएंगे, वी हैव टू फेस दिस लॉ ऑफ द लैंड और यहाँ की अदालतों। लेकिन नवाज शरीफ कब आएंगे वापस? क्या शहबाज शरीफ के कामयाब होने का इंतजार कर रहे हैं? ये जो इल्जामात भी नवाज शरीफ साहब पे लगाए जाते हैं करप्शन के, और उनके पास और कुछ है नहीं। जब आपके पास खुद कुछ नहीं होता बयान करने के लिए, मैं उसमें देख रहा था, आपने भी देखा होगा, न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर को उसकी कैबिनेट ने उसे कहा कि 3 मिनट के अंदर आप अपने बताएं अपनी कारकर्दगी। मशीन की तरह वो खातून बोल रही हैं जो प्राइम मिनिस्टर है, और 3 मिनट खत्म हो गए, उनकी कारकर्दगी की लिस्ट खत्म नहीं हुई। ये होता है जब आपने काम किया हो, ना काम किया हो तो यही मर्सिया जो अभी मेरे भाई साहब ने पढ़ा, सदाकत साहब भी बहुत लंबी लिस्ट बता सकते हैं। सदाकत साहब इल्जाम नहीं है, इल्जाम ही लगाए हैं ना, और कौन सी लिस्ट बता सकते हैं? वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी 3 मिनट में अपनी कारकर्दगी की लिस्ट बता सकते हैं। आपके मैशत अच्छी हो गई है, वो उस पर खुश हो गए, उन्होंने कहा शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। नहीं, 3 मिनट में खुशफहमी की वज़ीर आज़म इमरान खान भी अपनी कारकर्दगी बता सकते हैं 3 मिनट में। सदाकत साहब से पूछ लें। सदाकत साहब आप बता सकते हैं, बल्कि 1 मिनट में 3 मिनट तो बहुत ज्यादा है प्रोग्राम में। 3 मिनट बहुत ज्यादा, मैं कहता हूं 5 मिनट दे दें। नहीं, बहुत ज्यादा होते हैं प्रोग्राम में 5 मिनट। 1 मिनट में बता दें जरा कारकर्दगी बता दें। मैं इससे पहले मैं 1 मिनट का ये आपका चैलेंज लेता हूं, मैं 1 मिनट पूरा बोलूंगा। इससे पहले जो डॉक्टर साहब ने पूरे आइन और कानून का यहाँ पे एक जलेबी बनाई कि नवाज शरीफ साहब पे तो कोई केस ही नहीं है। मैंने ये नहीं कहा मेरे भाई, अभी भाई मुंह को देना, झूठ बोला ना यार। मैंने ये नहीं कहा कि केस ही नहीं है, मैंने कहा उन केसेस का सामना इसी आइन के तहत करेंगे ना। मेरे अल्फाज को तो ना गलत टर्न करके मुझे कहें ना। सुने अच्छा चले, सुने जब पनामा का पूरी दुनिया में शोर मचा कि गरीब मुल्कों से लोगों ने दौलत लूट के आपके तो पनामा में पकड़ते ना, तो आपके लीडरों का तो मैं कह रहा हूं लेना। और मुझे अच्छा, अगर मैंने आपकी बात सुनी है तो अब आप इससे तो ना करें। मैं हर बात बात कैसे होती? मैं बिल्कुल नहीं टोक रहा, मैं वैसे आप मुझे मौका देना, मैं आपकी बात को जवाब मुकम्मल कर लें। देंगे नहीं बात। सदाकत साहब जवाब मुकम्मल कर जी। जब उनसे पूछा गया कि आपके जो ये एवनफील्ड फ्लैट्स हैं ये कहां से आए, तो मियां साहब खुद पेश हुए। उन्होंने कहा हुजूर ये हैं जराए। जब लोगों ने कहा ये जराए जाली हैं, तो उसके बाद हुजूर ने कहा कि मैं सुप्रीम कोर्ट में पेश होऊंगा। सुप्रीम कोर्ट ने जो भी वहां पे उन्होंने उनसे सबूत मांगा क्या को मनी ट्रेल दें, उनके अब्बा बहुत अमीर थे, वालिद साहब बहुत अमीर थे, तो उसका डॉक्टर साहब कोई सबूत होता है। लंदन के अगर उन्होंने फ्लैट खरीदे, वालिद साहब का ही पैसा लेकर गए, तो अदालतें चीख कहती रही कोई मनी ट्रेल दें, मनी ट्रेल दें, मनी ट्रेल दें। उनके पास कोई सबूत नहीं था। यहां से पैसे सऊदीया के, वहां से कतर के, वहां से लंदन के। सुन लेना, अब अगली बात सुने। सजा आपको हो रही है, वो आपने बात की ना, मुझे बताएं, मुझे वो उसको नाअहल किया ना। अभी नवाज शरीफ साहब मुझे बताएं किस केस में उनको सजा हुई है, मुझे बताएं जरा, बताएं कौन सी सजा है? अभी नवाज शरीफ साहब कौन से केस में ये जो मिश्तियारी हुए हैं, जिसके अभी मिश्तियारी हुए हैं भाई साहब, कोई नहीं आपस में मुकालमा कर लेते हैं, गरीदा को थोड़ा अजीजिया वो उस केस में अजीजिया में नवाज शरीफ साहब ने सऊदी अरब में एक बिल लगाई थी जिसका वो कोई सबूत नहीं दे सके। नैब की अदालत ने उनको सजा दी, हाई कोर्ट ने सजा बरकरार रखी। आज की तारीख पाकिस्तानी कानून के मुताबिक नवाज शरीफ के पास असासा था जो वजीर आजम होने के नाते उनकी करप्शन बनती थी, जिनका उनका कोई सोर्स नहीं था। मैं बताता हूँ उन्हें सजा उस केस में हुई है। बात करते हैं अजीजिया है या गैर अजीजिया है, लेकिन सजा उस केस में हुई है जिसमें अरशद मलिक साहब ने माफी मांगी। मेरे ऊपर दबाव था, मेरा ज़मीर मुझे मलामत कर रहा है, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। ये उस केस में सजा हुई है। अजीजिया गैर अजीजिया को छोड़े आप, वो किस ये बात हुई है। अच्छा सुने, ये बात अरशद मलिक साहब का केस क्या हाई कोर्ट में? डॉक्टर साहब मुझे बताएं, आप भी इस इलाके के पटवार के रहने वाले हैं, कोई आदमी जो पेड़ मैदान से भाग ही जाए उसको कोई डिफेंड कर सकता है? मियां साहब अदालतों से भगोड़े, इश्तिहारी, मफरूर, किन बातों? मैं मियां नवाज शरीफ की बात कर रहा हूं जिनको अदालतें बुला रही हैं और वो मफरूर हैं। आप उनको लीडर समझते हैं, मैं तो उनको कुछ और समझता हूं। पाकिस्तान की अदालतें उनको मफरूर समझती हैं, कहती है उनके घर के बाहर ढोल बजाए, तो आके डिफेंड करें ना। कर लें, आड़ियां जाड़ियां कर लें, वो जल्दी आ जाएंगे।
اس کے بعد کام خراب ہونے والا نواز ہے. شریف صاحب کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ کیا شہباز شریف صاحب کی آنی و جانیوں کا انتظار کر رہے ہیں؟ ٹھیک رکھا ہوا ہے نہ آپ دھاندلی کر سکیں گے، غریدہ آپ نے ٹھیک رکھا ہوا جعلی ہے. ووٹ آپ نے بنا ڈاکٹر صاحب سکیں کو گے. میرے ساتھ رکھا ہوا ہے تاکہ میری بات ہی نہ ہو سکے. نہیں صداقت اس کو صاحب، آپ نے پیسفل ٹائم دیا. صداقت صاحب آپ کی بات مکمل سنی جائے گی، مجھے ایک بریک لینے دیں بس آپ کی اجازت سے. کہاں مکمل؟ مجھے ایک آپ کی اجازت سے چھوٹی سی بریک، واپس آتے ہیں، صداقت صاحب کا مکمل جواب لیتے ہیں اور 1 منٹ میں صداقت صاحب نے اپنی حکومت کی کارکردگی کی لسٹ بھی بتانی ہے. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی صداقت عباسی صاحب بولیں جی، بولیں بھائی صاحب، پورا بولیں آپ. سب سے پہلے جو 5 سال پیپلز پارٹی نے پاکستان کو ایک ریکارڈ $25 ارب کی ایکسپورٹ دی. نواز شریف صاحب نے 5 سال اس کو اتنا گرایا کہ وہ 20 ارب 22 ارب 23 ارب پر رہی. آج عمران خان بات کرنے دیں نا، بات کرنے دیں. میں آپ سے نہیں کہہ رہا. آج عمران خان نے وہ پچھلے جو بلیک ڈور تھا 5 سال کا، اس ایکسپورٹ کو بڑھا کے ریکارڈ ایکسپورٹ کر دی. نمبر 2، عمران خان صاحب نے آپ کی جو ساری میجر کراپس تھیں ان کو اتنا ایگریکلچر کی اچھی پرائز دی کہ 1100 ارب روپیہ اس وقت ایگریکلچر کے پاس گیا اور ایگریکلچر میں ایک بمپر کراپس آنا شروع ہوگی. اس کے بعد آپ کا مسلم لیگ نون کے دور میں جاتے ہوئے آپ کے جو ریزرو تھے وہ 10 ارب سے نیچے چلے گئے تھے. پاکستان دیوالیہ ہونے پہ تھا. عمران خان صاحب نے اس کو $23 ارب پہ لے گئے. پاکستان سیف زون میں آ گیا. پاکستان کا جو کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ تھا وہ نواز شریف کے دور میں 20 ارب تھا. پاکستان دیوالیے پہ تھا. آج وہ پاکستان اس 20 ارب کے خسارے کو سرپلس میں کنورٹ کر دیا. پاکستان کی جو گروتھ تھی وہ صرف امیروں کی گروتھ تھی، قرضوں والی گروتھ تھی. آج عمران خان صاحب نے اس میں غربت مٹاؤ کے پروگرام، احساس پروگرام کو لے کر آئے جس کو دنیا چوتھا بڑا احساس کا پروگرام مانتی ہے. اس عمران خان گورنمنٹ نے کلین اینڈ گرین میں پوری دنیا میں جو پاکستان ایک لوئسٹ لیول پہ تھا، آج پاکستان کلین اینڈ گرین میں اس انوائرمنٹ فرینڈلی ہونے میں دنیا میں پہلے ملکوں میں جانا جاتا ہے. کورونا آیا، پوری دنیا ڈوب گئی اور عمران خان کی حکومت نے غریبوں کو ایسے پروٹیکٹ کیا کہ پوری دنیا نے آشش کیا. پاکستان اسٹریٹجی ڈریم بنایا گیا کہ پوری دنیا پاکستان سے اور عمران خان سے سیکھے کہ کس طرح جو ہے وہ کورونا سے بچا جاتا ہے. میں نے 1 منٹ کہا تھا، یہ 3 منٹ ہو گئے ہیں. میں نے 1 منٹ گزارش کی تھی، 3 منٹ ہو گئے ہیں. ابھی ویسے لسٹ آ دی ہے. اگلے بریک میں مجھے پھر ٹائم دیجیے گا، میں ان کو بتاؤں گا کہ کیا ٹائم بالکل ختم ہو گیا ہے لیکن آپ نے لسٹ گنوا دی. کہیں رکے نہیں صداقت صاحب؟ آخری بات طارق فضل چودھری صاحب، مجھے نہیں پتا کہ عمران اور خان اس کے صاحب علاوہ قوانین دیکھیں، ٹرانسپیرنسی کر رہے آئی، ہیں. کے پی کے میں قوانین آئے. ایک اچھا، صرف بات ٹرانسپیرنسی میں بتا عمران دیتا ہوں. خان کی حکومت شاید تھرڈ بتا دیتا ہوں ورلڈ دنیا کی پہلی حکومت ہوگی غریدہ جو ساری پورے صوبے کو آج ہیلتھ انشورنس کا کارڈ دے دیا. پورے صوبے کا ہر آدمی مفت علاج کر سکتا ہے. یہ بہت بڑا انقلاب ہے. وہ لسٹ آپ بہت مجھے لمبی ہے نا کسی تھرڈ ورلڈ کنٹری کی مثال دیں. کارکردگی کی لسٹ بہت لمبی ہے. ٹائم کم ہو گیا. بھائی صاحب نے کہا دسو کہ جڑی فصلاں جناب بمپر کراپس یہ آسمان پر گرو کر رہی ہیں کہ زمین تے گرو کر رہی ہیں؟ بمپر کراپس ہو رہی ہیں، گنے کی بمپر کراپس ہو رہی ہیں، میجرمنٹ لے لیں. اپنا گندم کی آٹا سستا نہیں ہو رہا، چینی مہنگی ہو رہی ہے، بمپر کراپس پتہ نہیں ان کے سر پہ اگ رہی ہیں یا ہوا میں اگ رہی ہیں. اگلی بات سنیں جی، انہوں نے کہا جناب یہ اتنے مشکل لفظ بولتے ہیں. ایک دوسرا پروفیسر ہیں ماشاءاللہ، کرنٹ اکاؤنٹ اور سرپلس اور یقین کریں کہ ان کے مطلب صداقت عباسی ڈاکٹر طارق دونوں کو نہیں پتا، لیکن صرف یہ لکھ کے لے آتے ہیں. اور بھائی میرے گل کرو جڑی عام آدمی نو گل سمجھ آئے. مہنگائی یعنی آسمان پہ چلی گئی ہے اور آپ لوگ یہ اشاریہ ادھر چلا گیا، اشاریہ ادھر چلا گیا. دنیا بھر میں مہنگائی ہو رہی ہے نا. ڈاکٹر صاحب احساس پروگرام جو ہے، یہ جو ہیلتھ کارڈ ہے یہ ہمارے دور میں شروع ہوا، آپ نے جاری رکھا، بڑی اچھی بات ہے. اسے آگے لے کے جائیں، ہم آپ کو اپریشیٹ کریں گے. جو غریب کا فائدہ ہوگا سب سے پہلے میں اس کو اپریشیٹ کروں گا. دوسری بات یہ ہے جی کہ جو انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے کے پی کے کی ٹرانسپیرنسی، وہ میرے بھائی وہاں سے آپ نے صاحب کا محکمہ ختم کر دیا. وہاں پہ آپ نے جو بس چلائی
اس کے ساتھ ساتھ باہر جنگلے کے رکشے دوڑتے ہیں, کسی جگہ بھی وہ رکتی ہے, سواریاں اتر کے رکشوں میں بیٹھتی ہیں. سب سے بڑا میگا کرپشن سکینڈل ہے, اور سپریم کورٹ سے اسٹے لیا ہوا ہے کہ تحقیقات نہ ہو. یار آپ نے اسٹے نہیں لیا ہوا, آپ مجھے بتائیں غریدہ نہیں اسٹے لیا ہوا کہ تحقیقات نہیں ہو سکتی کرپشن کی. مطلب یہ سارے آپ کے کارنامے ہیں. اور دوسرا آپ نے کہا جناب کرونا پہ اللہ تعالیٰ نے اس قوم پہ رحم کیا. گرمی ہوتی ہے کرونا ٹھیک ہو جاتا ہے, سردی ہوتی ہے کرونا بڑھ جاتا ہے. گرمی ہوتی ہے آپ گمراہ تعریفیں شروع کر دیتے ہیں, سردی ہوتی ہے آپ لوگ چھپنا شروع کر دیتے ہیں, ماسک لگا لیتے ہیں. ایسے نہ کریں, دنیا بھر سے انڈیکس سامنے آ رہے ہیں, تیسرے نمبر پہ ہے پاکستان. مجھے ایک وزیر نے کہا تھا کہ نیو یارک کے میئر نے کال کر کے ہماری تعریف کی ہے کہ جناب بہت اچھے ارینجمنٹ ہے. وہ مجھے نہیں پتا کہ نیو یارک کا میئر پاکستان آیا تھا یا یہ اس کے پاس گئے تھے. دنیا بھر میں آ رہے ہیں, انڈیکسز آ رہے ہیں. اگر کورونا میں انہوں نے اچھا کام کیا ہے, نے پاکستان اسٹریٹجی ڈے منایا. بھائی صاحب ان کو بتائیں ورلڈ اگر اکنامک کورونا فورم میں نے اللہ نے کرم پاکستان کیا اسٹریٹجی ڈے ہے, منایا تھا. آپ نے اچھا کام کیا ہے, میں اپریشیٹ کرتا ہوں. بے شک اللہ کی مہربانی ہے, اور اس کے بعد لیکن بات یہ ہے کہ جہاں اللہ کے فضل سے ہوئی ہے. میں نے اللہ کا اگر ایکسپٹ کیا عمران خان ہے اس ملک کا سربراہ ہے. جو آپ نے بیڑا غرق کیا ہے ان میں سے 2-4 باتیں آپ بھی ایکسپٹ کر لیں. صداقت صاحب کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا سب سے بڑا فضل یہ ہے کہ عمران خان اس ملک کے پرائم منسٹر ہیں. یہ پاکستان کی جب تاریخ اتنا لکھی جائے گی, آنریبل, اتنا ریسپیکٹیبل, اتنا آؤٹ سپوکن, اتنا دلیر, اتنا دنیا میں جانا پہچانا اور پسند کیا جانا بندہ بیٹا اتنا ہینڈسم بھول گئے میں اور غریدہ ہمیشہ آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ آپ وزیر بنیں, لیکن اگر آپ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں آپ کل وزیر بن جائیں گے. صداقت صاحب جتنا زبردست ڈیفینڈ یہ وہ کرتے ہیں کسی نے کہا تھا, میں نام نہیں لوں گا, منسٹر ہونا چاہیے. شاید خان بھائی صاحب کہتے ہیں کہ وہ ان کا سب سے اچھا وزیر ہے. اس نے کہا کہ ان کی اسمائل سنیں نا پاکستانی میں تعریف کر رہا ہوں آپ کے پرائم منسٹر کی. جس طرح وہ نبی پاک کی وزیر جو ہے بیان کی, جس طرح وہ اسلامو فوبیا پہ بات کی, پرائم منسٹر وہ کو کوئی یہ کر سکتا ہے مجھے بتائیں. اس کی اسمائل بڑی کلیئر ہے. پرچیاں اوپر نیچے ہو جاتی ہیں. شرم کرو تم لوگ, وزیر ہو کیا ہو یار, وہ کوئی ماڈل ہے, اس کی اسمائل بڑی کلیئر ہے, وہ چلتا بڑے سٹائل سے ہے, یہ تو اس کی تعریفیں ہیں. اور یہ بتاؤ عوام کو کیا دے رہے ہو یار, کو کارکردگی کی لسٹ پہلے دکھا چکے ہیں صداقت صاحب. یہ خدا کا واسطہ ہے. ٹائم ختم ہو گیا, بہت بہت شکریہ. میں اس کے علاوہ جو سمارٹنس کی بات ہے, غریدہ ایک جملہ سن لیں, اگر آپ کا لیڈر اچھا بولتا ہو تو دنیا میں آپ کا پیغام صحیح جاتا ہے. جیسے میاں صاحب نہیں بول سکتے تھے تو نہیں گیا, عمران خان بول سکتے ہیں تو آج پیغام جا رہا ہے. دنیا میں پیغام جا رہا ہے نا, وہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. چلیے بہت بہت شکریہ صداقت علی عباسی صاحب, ڈاکٹر طارق چودھری صاحب, بدنامی میں نام جا رہا تھا. بہت بہت شکریہ. اب یہ نوک جھونک چلتی رہے گی, لیکن پروگرام کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. بہت اچھی ڈیبیٹ رہی, انٹرسٹنگ ڈیبیٹ, اچھے پیرائے میں دونوں طرف سے اپنے اپنے جو ہے وہ دلائل سامنے آئے ہیں. فیصلہ کرنا ظاہر ہے عوام کے ہاتھ میں ہے. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.